बुलेटिन में सबसे पहले समात के दौरान अहम रिमार्क से आपको आगाह करेंगे। ताहयात नाअहली का आर्टिकल 62(1)F का काला कानून है। सवाल बस ये है कि इलेक्शन कमीशन ताहयात नाअहली का हुक्म दे सकता है या नहीं। फैसल वावडा की ताहयात नाअहली के खिलाफ केस में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने ये रिमार्क्स दिए। कहा, फैसल वावडा की नाअहली का केस मोहतात होकर सुनेंगे। इलेक्शन कमीशन को गलत बयान हल्फी पर तहकीकात का इख्तियार है। आर्टिकल 62(1)F पर बात करेंगे। नुमाइंदा जियो न्यूज़ अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी ने हमें ज्वाइन किया है। अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी कहेगा, आर्टिकल 62(1)F के तहत अब तक कितने अरकान असम्बली नाअहल हो चुके हैं, और ये भी बताइएगा कि अगर ये कानून ख़त्म होता है तो जिनके खिलाफ ये इस्तेमाल हुआ था उनका अजाला किस तरह से मुमकिन हो सकेगा? देखिए, 62(1)F के तहत जो है वो अब तक जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ फैसले हैं उनके जरिए से जो अरकान असम्बली हैं वो 20 से जायद जो है अरकान असम्बली वो 62(1)F के तहत अदालतों ने नाअहल करार दिया था उनको ताहयात, जिसमें अगर बड़े नाम लिए जाए तो उसमें जहांगीर तरीन का नाम भी शामिल है, नवाज शरीफ जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह के बतौर वज़ीर आज़म उनको नाअहल करार दिया गया था। तो इस हवाले से ये एक और जो बड़ी अहम बात है वो उसमें कि जब ये 62(1)F की ताहयात नाअहली के हवाले से कि आया ये परपेचुअल है, मतलब ताहयात नाअहली होगी या नहीं होगी, तो एक 5 रुकनी लार्जर बेंच बना था और उस लार्जर बेंच जिसने के मुकदमे का फैसला सुनाया था, और वो फैसला जो है जस्टिस उमर अता बंदयाल उस वक्त थे और अब मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का है, समी लॉ केस कहलाता है, जिसके अंदर उन्होंने ये तारीफ की थी कि ये नाअहली ताहयात होगी। फिर उसके बाद जो है वो जाहिर है कि ये भी आया था कि अगर कोई 62(1)F के तहत नाअहल हो जाए तो पार्टी सरबराह जो है वो भी नहीं रह सकता। उसका भी फिर जजमेंट आई जिसके उमर अता बंदयाल थे और साकिब निसार उस बेंच को हेड कर रहे थे। इन मुकदमात में एक बहुत अहम बात ये भी है कि 62(1)F के हवाले से जो शेख रशीद अहमद हैं उनके केस के अंदर जस्टिस काजी फाइसा ने इस हवाले से कुछ 7 कानूनी सवालात जो हैं वो उठाए थे, और वो उन सवालात को देखने के लिए कानूनी सवालात को बेंच तश्कील देने के लिए कहा था, लेकिन कई साल गुजरने के बावजूद भी वो मुकदमा इसी तरह से ज़ेरे इल्तवा पड़ा है, काजी फाइसा का नोट, और उसके ऊपर कोई जो है वो पेशरफ्त नहीं हुई थी। अब उसके बाद जो है हाल ही के अंदर गुज़िश्ता दिनों सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जो है वो उसने 62(1)F की 2 मुख्तलिफ इंटरप्रिटेशंस के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के अंदर तजादात हैं उनको दूर करने के हवाले से और ताहयात नाअहली को ख़त्म करने के हवाले से फाजिल अदालत ने जो है वो एक 184(3) के तहत पिटीशन जो है वो दायर कर रखी है, लेकिन वो पिटीशन भी कई अरसे से समाअत नहीं हो सकी। लेकिन जो मुकदमात जिनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले दे दिए उनके रिव्यूज खत्म हो चुके हैं। जाहिर है अगर जब तक कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 62(1)F के तहत जो दिए गए फैसले हैं या इसकी इंटरप्रिटेशन के हवाले से आया ये परपेचुअल ताहयात नाअहली है या नहीं है, उन फैसलों को रिविजिट नहीं करती है, तो उस वक्त तक तो ये फैसले जो है वो बरकरार रहेंगे। अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब बड़ी अहम बात कर रहे हैं और खासकर जस्टिस उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स देना बहुत अहमियत रखता है, लेकिन ये भी बताइएगा ये जो आज सवाल उठाया है उन्होंने खुद ही कि इलेक्शन कमीशन ताहयात नाअहली का हुक्म दे सकता है या नहीं, इसकी कितनी वेटेज है, ये किस तनाजुर में उन्होंने कहा, और अब जस्टिस उमर अता बंदयाल का खुद से रिमार्क्स देना बड़ी वेटेज रखता है, आगे इस सिलसिले में क्या हो सकता है खासकर ताहयात नाअहली से मुतल्लिक? जी हाँ, क्योंकि इसमें देखना ये है कि जो 62(1)F के अंदर जो लफ्ज़ है वो है एनी डिक्लेरेशन फ्रॉम द कोर्ट ऑफ लॉ। तो अब ये बहस जो है वो कानूनी तौर के ऊपर बहुत ज्यादा हुई है, उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर का 2017-18 का फैसला है जिसके अंदर कहा गया था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो कोर्ट ऑफ लॉ नहीं है, यानी अगर किसी अदालत से किसी शख्स के खिलाफ कोई डिक्लेरेशन आ जाए जो कि 62(1)F के में आता हो तो कोई कोर्ट ही जो है वो इसका डिक्लेरेशन दे सकती है। अब जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है आया उसके पास ये इख्तियार है या नहीं है, इस वाले से मैंने आपको बताया 2017 की जजमेंट है। ठीक है जी, दलाल दिए जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब, इससे मुतल्लिक आपसे आने वाले दिनों में भी जैसे जैसे समाअत आगे बढ़ती है तफसीलात देते रहेंगे। अभी आपको बता दें PTI रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि आर्टिकल 62(1)F समेत आइन में तरमीम की ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट का आज खुद नोटिस लेने का इख्तियार और बेंच बनाने के मामलात को रेगुलराइज करना भी ज़रूरी है।
پاکستان کی عدالتوں میں دنیا کا واحد سسٹم ہے جہاں ججز کہتے ہیں ان کو رکھنے اور نکالنے کا اختیار ان کے پاس ہوگا۔ آئین میں عدلیہ سے متعلق اصلاحات ہونی چاہیے، ایک شخص کو سامنے رکھ کر اصلاحات نہیں ہونی چاہیے، جیسے پاکستان میں ہو رہا ہے کہ ایک شخص کو سامنے رکھ کر آپ پورا آئین بدل دیتے ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف نے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو زمین پر سب سے بڑا جھوٹا قرار دے دیا۔ برطانوی میڈیا کو انٹرویو میں کہا کہ عمران خان کی دھوکے بازیوں نے ملک کی معیشت کو برباد کر دیا۔ یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان اس وقت ایک غیر معمولی معاشی بحران سے دوچار ہے جس کی وجہ بڑھتی ہوئی مہنگائی، غیر ملکی قرضے اور پاکستان میں ہونے والا سیلاب ہے جس میں 1600 افراد ہلاک جبکہ لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان ملک کے معاملات کو اپنے ذاتی ایجنڈے کے مطابق چلاتے تھے۔ شہباز شریف نے عمران خان کو تاریخ کا سب سے ناتجربہ کار، خود غرض اور انا پرست سیاستدان قرار دے دیا۔ عمران خان کی آڈیو لیکس پر شہباز شریف نے کہا کہ عمران خان نے ذاتی مفاد کے لیے جھوٹ بول کر ملک کی ساکھ کو نقصان پہنچایا۔ امریکہ کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے شہباز شریف نے کہا کہ عمران خان نے امریکہ کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کو بغیر کسی وجہ کے نقصان پہنچایا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ وہ پاکستان چین تعلقات کی توثیق کریں گے جو عمران خان کے دور میں رک گئے تھے۔ شہباز شریف نے سی پیک منصوبے کو جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ چین پاکستان کے قابل اعتماد دوستوں میں سے ایک ہے اور وہ نومبر میں چین کا دورہ کریں گے۔ مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز نے لاہور ہائی کورٹ کے ڈپٹی رجسٹرار کے کمرے سے پاسپورٹ وصول کر لیا۔ مریم نواز نے پاسپورٹ واپس لیتے ہوئے دستاویزات پر دستخط کیے۔ یہ آپ مناظر بھی دیکھ رہے ہیں اب سے کچھ دیر پہلے کے مناظر جب مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے لاہور ہائی کورٹ کے ڈپٹی رجسٹرار کے کمرے سے اپنا پاسپورٹ وصول کر لیا۔ مریم نواز نے پاسپورٹ واپس لیتے ہوئے دستاویزات پر دستخط بھی کیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی سیکیورٹی کی گاڑی کے ٹائروں کی تبدیلی پر 2 کروڑ 33 لاکھ روپے خرچ کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے دفتر کی گاڑیوں کی مرمت کے لیے 3 کروڑ روپے مختص کیے گئے لیکن بجٹ کا 80% حصہ صرف ایک گاڑی کے 5 ٹائرز پر لگ گیا۔ روزنامہ جنگ کے نمائندے قاسم عباسی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے آفس نے گاڑیوں کی بحالی اور مرمت کے لیے مزید 3 کروڑ روپے کی ضمنی گرانٹ کا مطالبہ کر ڈالا۔ جنگ کی جانب سے رابطے پر ترجمان حکومت پنجاب عمر سرفراز چیمہ نے تبصرے سے گریز کیا ہے۔ ایک سرکاری دستاویز کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے دفتر نے ایک VVIP گاڑی کے محض 5 ٹائر تبدیل کرنے پر 2 کروڑ 33 لاکھ روپے خرچ کر ڈالے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے دفتر کی گاڑیوں کی مرمت اور بحالی کے لیے 3 کروڑ روپے کے بجٹ مختص ہے۔ اس طرح 80% بجٹ 5 ٹائروں کی تبدیلی پر ہی خرچ ہو گیا۔ یہ وزیر اعلیٰ پرویز الہی کی سیکیورٹی پر گاڑی کے ٹائر ہے۔ اس بارے میں موقف جاننے کے لیے کوشش کے باوجود وزیر اعلیٰ دفتر سے رابطہ نہیں ہو سکا جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے سیکریٹری رابطہ اور ترجمان پنجاب حکومت فضل چوہان بھی 12 کوششوں کے باوجود دستیاب نہیں ہو سکے۔